हज़रत मौलाना कारी अलीमुद्दीन शाकिर साहब दामन बरकात मुलालिया उनको तहे दिल से मुबारकबाद पेश करता हूँ। और आप हजरात माशाल्लाह रात पूरी बीत चुकी है और सुबह तहज्जुद का वक्त है, और एक रिवायत चलो मान ले 12 रबी अव्वल को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासादत हुई, तो इस मुनासबत से चंद अशआर और उसके बाद एक नात, और फिर इंशाअल्लाह आप हजरात से इजाज़त चाहूँगा। आगाज करते हैं बिला तमहीद। सहर का वक्त था मासूम कलियां मुस्कुराती थी, सहर का वक्त था मासूम कलियां मुस्कुराती थी, हवाए खैर मकदम के तराने गुनगुनाती थी। अभी जिब्रील उतरे भी न थे काबे के मिंबर से, के इतने में सदा आई है अब्दुल्लाह के घर से। मुबारक हो शगे हर दो सरा तशरीफ ले आए, हो मोहम्मद मुस्तफा तशरीफ ले आए। मौला सल्ली वसल्लिम दाइमन आबादन अला हबीबिका खैरुल खल्क़ी कुल्लिही। मोहब्बत के साथ गूंज आनी चाहिए, सब मिलकर कहें आखिरी वक्त है अब सोचना पड़े, मोहब्बत के साथ मिलके मौला सल्ली वसल्लिम दाइमन आबादन अला हबीबिका खैरुल खल्क़ी कुल्लिही। मुहम्मदुर सय्यिदुल कौनैन वसाक़ालैन, محمد سيروح روح الأنفسنا، محمد ذكره روح لأنفسنا، محمد شكره فرغ على الأمم، ومحمد فخر عالم بادشاہ سوجا۔ میں عجیب معاملہ ہے کہ ربیع الاول کا آغاز ہوا اور میرا گلا بالکل بند ہو گیا، تو ایک ہفتہ پورا ہو گیا مجھے مسلسل مختلف جو بتاتا ہے کوئی تو میں اس پہ عمل کرتا ہوں، تو آج الحمدللہ اس قابل ہوں کہ میں آپ کو کلام سنا سکوں۔ تین دن پہلے لاہور آیا تھا تو آپ نے ہمارے بھائی رضوان نفیس صاحب تشریف فرما ہے، اور بھی کئی سارے ساتھی وہاں پہ موجود تھے، تو انہوں نے دیکھی تھی اس وقت کیا حالت تھی۔ آج الحمدللہ قدرے بہتر رہے، رات 4 بجے، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نعت شریف کی برکت ہے، ورنہ 15 دن سے پہلے گلا ٹھیک ہونا جس طرح کا خراب ہوا تھا مجھے لگ رہا تھا کہ نہیں ہوگا، لیکن بہرحال اب سنیے یہ شعر پوری محبت کے ساتھ۔ ہاں وہ محمد فخر عالم بادشاہ انسو جا، سرور کونین سلطان عرب شاہ عجم، ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہ شاہ
حبیبی کا خیر الخلق کل.